जाफर एक्सप्रेस के तमाम यरगमाली मुसाफिर बाजियाब, 21 मुसाफिर और 4 जवान शहीद, तमाम 33 दहशतगर्द हलाक कर दिए। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ ने कहा है कि बोलान में 11 मार्च को दहशतगर्दों ने रेलवे ट्रैक को निशाना बनाया, जाफर एक्सप्रेस को रोका जिसमें 440 अफराद सवार थे। ऑपरेशन में आर्मी, एयरफोर्स, फ्रंटियर कोर और आज SSG कमांडोज के जवानों ने हिस्सा लिया और मरहलावार यरगमालियों को रिहा करवाया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से वज़ीर आला बलूचिस्तान का राब्ता, वाक़े पर ब्रीफिंग दी। वज़ीर-ए-आज़म की भरपूर मज़म्मत, कहा पूरा पाकिस्तान इस बुज़दिलाना हमले पर गम और गुस्से का शिकार है। बुज़दिलाना हमले से पाकिस्तान के अमन के अज़्म को मुतज़लज़ल नहीं किया जा सकता। हम इस दहशतगर्दी के खिलाफ अपनी जिद्दोजहद जारी रखेंगे। जाफर एक्सप्रेस पर हमला नाकाबिले बर्दाश्त है, सख्त कार्रवाई की जाए। दुश्मन का केक की तरह पाकिस्तान को काटने का ख्वाब कभी पूरा नहीं होगा। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी की ज़ेर सदारत सूबे में अमन व अमान से मुतालिक इजलास, कहा दहशतगर्द 1 इंच पर भी काबिज नहीं रह सकते। हर तरह की कंफ्यूजन से निकलकर दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़नी है। दहशतगर्दों के हमले से मुतासरा ट्रेन जाफर एक्सप्रेस के ड्राइवर अमजद यासीन के दम तोड़ने की खबर झूठी निकली। रेलवे ज़राए के मुताबिक मुतासरा ट्रेन का ड्राइवर अमजद महफूज है, डिप्टी ड्राइवर ताहिर और असिस्टेंट ड्राइवर भी महफूज है। अमले को जल्द कोयटा पहुंचाया जाएगा। पहले धमाका हुआ, ट्रेन रुक गई, फिर शदीद फायरिंग होती रही। दहशतगर्दों से बाजियाब होने वाले मुसाफिरों ने आंखों देखा हाल सुना दिया, हमले को क़यामत की घड़ी करार दे दिया। एक मुसाफिर ने रुदा सुनाते हुए बताया कि हमले के वक्त हर तरफ चीखो पुकार थी, हम सब जान बचाने के लिए ट्रेन के फर्श पर लेट गए थे। अल्लाह का शुक्र है फौजी और FC वालों ने बाजियाब कराकर यहां तक पहुंचाया। बलूचिस्तान असेंबली इजलास में दहशतगर्दी के खिलाफ करारदाद ऐवान में पेश। ऐवान में शोहदा के लिए फातिहा खानी। अरकान असेंबली ने कहा निहत्ते मुसाफिरों और आवाम को कत्ल करना बलोच रिवायत नहीं। समाज दुश्मन अनासिर बलोच खवातीन और मासूम तलबा को अपने मजमूम अकासिर के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। मसाइल के हल के लिए सबको बैठना होगा। जाफर एक्सप्रेस पर दहशतगर्दों के हमले पर भारतीय मीडिया जाली वीडियोस के जरिए जहर उगलने लगा। सोशल मीडिया और मुल्क दुश्मन सोशल मीडिया अकाउंट्स गुमराहकुन प्रोपेगेंडा करने में मसरूफ। दहशतगर्दों से जुड़े सोशल मीडिया अकाउंट्स भी पाकिस्तान मुखालिफ जहर उगलने लगे। पुरानी और AI से तैयार वीडियोस, फेक व्हाट्सएप पैगामात और पोस्टर्स के जरिए प्रमोशन जारी। वाक़े पर भारतीय मीडिया भी आपे से बाहर, पाकिस्तान से बाहर बैठे खुद साख्ता बलोच रहनुमाओं की तज़किये दिखाकर लोगों को गुमराह किया जा रहा है। अमरीका, चीन और अक़वाम मुत्तहिदा की जाफर एक्सप्रेस पर हमले की मजम्मत। मुश्किल वक्त में पाकिस्तान के साथ खड़े हैं, पाकिस्तान की सलामती तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुकम्मल ताउन जारी रखेंगे। चीनी वज़ीर ख़ारजा की तर्जुमान ने कहा कि दहशतगर्दी से निपटने के लिए पाकिस्तान की हिमायत जारी रखेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल कहते हैं शहरियों पर हमले नाकाबिल क़बूल हैं, आलमी बरादरी ऐसे वाक़यात की रोकथाम के लिए इक़दाम करे। नैब सिंध की बहरिया टाउन कराची के खिलाफ तहकीकात जारी। नैब की जानिब से बहरिया टाउन के खिलाफ मज़ीद तहकीकात तेज कर दी गई। बहरिया टाउन तमाम कमर्शल प्रॉपर्टी मुंजमद कर दी गई। DG नैब सिंध की जानिब से जारी लेटर में बहरिया टाउन के 1000 कमर्शल प्लाट्स को फौरी मुंजमद करने का हुक्म दिया गया। नैब ने बहरिया टाउन को ज़मीन की अलॉटमेंट के अलावा मज़ीद ज़मीन कब्जे में लेने के शवाहिद इकट्ठे कर लिए। मुस्तफ़ा कत्ल केस में अहम पेशरफ। FIA साइबर क्राइम ने मरकजी मुल्जिम अरमुगान की तफ्तीशी इब्तिदाई रिपोर्ट तैयार कर ली। मुल्जिम अरमुगान ने कॉल सेंटर से जालसाजी और क्रिप्टो करेंसी के काम का एतराफ़ कर लिया। इब्तिदाई रिपोर्ट साइबर क्राइम हेडक्वार्टर्स को इरसाल। रिपोर्ट के मुताबिक मुल्जिम का आईफोन में वर्चुअल करेंसी के अकाउंट मौजूद है। डिजिटल सबूत के लिए आईफोन और लैपटॉप मिसिंग हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की हिदायत पर इंसानी स्मगलर्स के खिलाफ घेरा तंग। FIA फैसलाबाद जोन की कामयाब कार्रवाई। लीबिया कश्ती हादसे में 2030 में मुलविस रेड बुक के इंतहाई मतलूब इंसानी स्मगलर्स को गिरफ्तार कर लिया गया। DG FIA के मुताबिक शनाख्त अताउल्ला और सईद उस्मान के नाम से हुई। दोनों मुल्जिमान को सरगोदा और सियालकोट से गिरफ्तार किया गया। मुल्जिमान शहरियों को समंदर के रास्ते यूरोप भिजवाने में मुलविस थे।
چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کا بڑا اقدام، فیڈرل جوڈیشل اکیڈمی میں ڈیپوٹیشن پر تعینات 5 افسران کو واپس لاہور ہائی کورٹ بھجوا دیا۔ افسران میں سیشن جج جزیلہ اسلم، ایڈیشنل جج عامر منیر، ڈاکٹر رائے محمد، راجہ جہاں زیب اور شازیہ منور شامل ہیں۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کو فیڈرل جوڈیشل اکیڈمی کا انچارج بنا دیا۔ نون لیگ کے صدر نواز شریف کی پارلیمنٹ کی بالادستی، عوامی مفاد میں قانون سازی اور جمہوریت کے استحکام کی ضرورت پر زور۔ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کی ملاقات۔ سابق وزیراعظم نے پارلیمنٹ میں جاری اپوزیشن کے احتجاج اور ہنگامہ آرائی کے باوجود ایوان کی کارروائی کو بہتر انداز میں چلانے پر اسپیکر کے کردار کو سراہا۔ کسی ملک کا آئین کے مطابق نہ چلنا سنگین جرم ہے، جو بھی چیزیں ہو رہی ہیں وہ آئین کے خلاف ہے۔ شیولی فراز کی جوڈیشل کمپلیکس اسلام آباد میں گفتگو، کہتے ہیں جب کسی طریقہ کار کے بغیر آئین میں تبدیلیاں ہوں گی تو یہی نتیجہ نکلے گا۔ سلمان اکرم راجہ نے کہا پارٹی میں کوئی اختلاف نہیں، نصب العین واضح ہے، علی امین گنڈاپور اپنی سیٹ پر رہیں گے، بانی پی ٹی آئی کے مقرر کردہ وزیر اعلیٰ ہیں۔ پاکستان میں آبادی بڑھنے کی شرح 2% سے 9% پر آ چکی۔ آبادی بڑھنے کی شرح پر بریک لگایا گیا تھا لیکن دوبارہ ایکسیلیٹر پر پاؤں رکھ دیا گیا۔ وفاقی وزیر احسن اقبال کا تقریر سے خطاب، کہا جس ملک کے اندر امن اور یکجہتی نہیں ہوگی وہ ملک ترقی نہیں کرتا، جو نظام امن کے اصولوں کے مطابق نہیں ہوگا وہ کبھی آگے نہیں بڑھ سکتا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے 1 لاکھ ہنرمند نوجوانوں کی ٹریننگ اور جاب پلیسمنٹ کا ٹارگٹ دے دیا۔ ہنرمند نوجوانوں کو ترجیحی بنیادوں پر کاروبار کارڈ اور فائنانس لون دینے کی ہدایت۔ مریم نواز نے ہنرمند افرادی قوت بیرون ملک بھیجنے کے لیے جامع پلان طلب کر لیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا رواں سال گندم نہ خریدنے کا اعلان۔ تقریر سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہمارے پاس 1.3 ملین ٹن گندم موجود ہے، گندم نہیں خریدیں گے۔ گزشتہ سال بلاول بھٹو نے سندھ ہاری کارڈ کا اجرا کیا، بے نظیر ہاری کارڈ کے ذریعے کسانوں کو سہولت دے رہے ہیں۔ پانی ذخیرہ کرنے کے لیے اقدامات ترجیحات میں شامل ہیں۔ برطانوی ڈپٹی ہائی کمشنر کی سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن سے ملاقات۔ سندھ حکومت کے اقتصادی منصوبوں، ملکی سیاسی حالات اور دیگر اہم امور پر تبادلہ خیال۔ سندھ میں ترقیاتی کاموں، عوامی فلاحی منصوبوں اور برطانیہ کے ساتھ تعاون کے فروغ پر گفتگو کی گئی۔ شرجیل میمن نے کہا سندھ حکومت عوام کو بہتر سہولیات فراہم کرنے کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ خواتین کے لیے الیکٹرک بائک کا منصوبہ بھی منظور کر لیا گیا ہے۔ اسلام آباد اور لاہور ہائی کورٹ میں سپر ٹیکس سے متعلق کیس کی سماعت آج پھر ہوگی۔ وکیل مخدوم علی خان نے کہا حکومت براہ راست سپر ٹیکس کا نفاذ نہیں کر سکتی، ٹیکس لگانے کی وجہ بتانا لازمی ہے۔ سپر ٹیکس کے لیے غیر معمولی حالات ہونے چاہیے۔ سپریم کورٹ متعدد فیصلوں میں اضافی ٹیکس کو غلط قرار دے چکی ہے۔ اضافی ٹیکس عائد کرنا بنیادی حقوق کے خلاف ہے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج سے ہفتے کے تیسرے روز مندی کا رجحان۔ 100 انڈیکس 83 پوائنٹس کی کمی سے 1,14,084 پوائنٹ پر بند۔ سونے کی قیمت میں اضافہ، فی تولہ سونے کی قیمت 500 روپے اضافہ ہو گیا۔ ڈالر 2 روپے سے مہنگا 269 روپے 97 پیسے کا ہو گیا۔ شمالی وزیرستان میں 1 ماہ کے لیے دفعہ 144 نافذ۔ ضلع بھر میں ہر قسم کے اسلحے کی نمائش پر پابندی۔ تمام غیر قانونی وائی فائی ڈیوائس اور غیر رجسٹرڈ سم بند کرنے کے احکامات۔ ڈپٹی کمشنر کہتے ہیں دفعہ 144 کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف کارروائی ہوگی۔ بھارت کے اوچھے ہتھ کنڈے، مقبوضہ کشمیر کی 2 سیاسی تنظیموں کو کالے قانون کے تحت 5 سال کی پابندی لگا دی۔ بھارتی وزیر داخلہ نے میر وائز عمر فاروق کی عوامی ایکشن کمیٹی اور جموں کشمیر اتحاد المسلمین پر پابندی لگا دی۔ مقبوضہ کشمیر کی سابق وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی کا کہنا ہے بھارت اپنے ظالمانہ ہتھ کنڈوں سے باز آ جائے۔ امریکہ ہمیں احکامات اور دھمکیاں دے یہ قبول نہیں، امریکہ سے بات چیت نہیں کریں گے۔ ایرانی صدر نے امریکہ سے مذاکرات نہ کرنے کا اعلان کر دیا۔ کاروباری شخصیات سے گفتگو کرتے ہوئے کہا امریکہ جو کرنا چاہتا ہے کرے، ایسی بات چیت کو قبول نہیں کریں گے جو دھمکیوں کے تحت کی جائے۔
امریکی صدر نے ایرانی سپریم لیڈر کو خط میں فوجی حلیہ ڈیل کرنے کا ذکر کیا تھا۔ اور قومی ٹیم براستہ دبئی نیوزی لینڈ روانہ، قومی اسکواڈ میں عبدالصمد اور حسن نواز بھی شامل۔ نائب کپتان شاداب خان کہتے ہیں نئی ذمہ داری سونپی گئی ہے، اچھا کھیلنے کی کوشش کریں گے، پہلی بار ٹیم کا حصہ بننے والے کھلاڑیوں سے بڑی امیدیں ہیں، امید ہے کامیاب ہوں گے۔ پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان T20 سیریز کا آغاز 16 مارچ سے ہوگا۔